बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एनिमल्स इन्फो चैनल की तरफ से मोहम्मद दानिश शबीर कंबो का मेरे तमाम दोस्तों को, प्यार करने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की वीडियो बनाने का मकसद ये है कि बरसात का मौसम आ गया। अक्सर बारिशें होती हैं, बहुत ज़्यादा बारिशें होती हैं, तो पट्ठे जिधर काश्त किए होते हैं उधर मतलब के कीड़े, सुंडियाँ वगैरह अक्सर पैदा हो जाती हैं। कोई सुंडियाँ जहरीली होती हैं, कोई खाने से जानवर को कोई टेंशन नहीं भी होती। तो इस मौजू पे आज वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि आप लोगों तक ऐसी मालूमात पहुंचाई जाएँ जिससे आपके जानवरों की ज़िंदगियां बच जाएं। बचाने वाली ज़ात तो अल्लाह ताला की है, तो हम तो सिर्फ उसकी रहमत के साए के नीचे हैं। बस कोशिश कर सकते हैं, अल्लाह से मांग सकते हैं। तो दोस्तों, जहरीले पट्ठों की तो पहले मैं बता दूं, दो किस्में होती हैं। एक तो जहरीले पट्ठे उस टाइप के हो जाते हैं कि आपने जानवरों को पट्ठे डाला है कि उनके अंदर कोई जहरीली चीज़ या कोई जहरीला कीड़ा, कोई इस तरह की कोई चीज़ जो आपकी नज़र से ना गुजरी हो, बेध्यान आपका जानवर खा जाए, तो जब वो उसके मैदे में चली जाती है तो भी मसला बनता है। या फिर बाज़ औक़ात बरसातों से पहले या बरसातों के बाद में जब मौसम बिल्कुल खुश्क होता है, तो मतलब जिस एरिया के अंदर पट्ठे बीजे होते हैं उन्होंने मतलब काश्त किए होते हैं, तो उसके इर्द गिर्द उनकी जो फसल दूसरी होती है अनाज टाइप, जैसे आप कह लो कि मूंजी कह लो या गंदम कह लो, या फसल के लिहाज से या मौसम के लिहाज से कोई भी चीज़ उन्होंने काश्त की हो, तो उसको उन्होंने स्प्रे जो है ना उन्होंने लगाना हो या स्प्रे कर दिया हो, तो हवा के ज़रिए दवाई का असर या उसका जो शॉवर है वो उस पट्ठों में शामिल हो जाए, तो वो पट्ठे वैसे ही वो ज़िम्मेदार जो काट के मंडी में ले आए। वैसे ऐसे होता तो बहुत काम है, कोई बहुत मतलब इस चीज़ को ना समझता हो या कोई ज़्यादा लालची तबीयत का बंदा हो बड़ी माजरत के साथ, तो वो ऐसे काम कर सकता है। अदरवाइज़ तो फिर जो है ना, जिधर से मैं पट्ठे लेके आता हूँ अपने जानवरों के, उनको पता होता है कि उन्होंने अपने जहाँ से उन्होंने पट्ठे लिए हैं ना, अगर उन्होंने उसको दवाई लगाई हो या स्प्रे जो है उन्होंने किया हो ना, तो फिर वो 5-7 दिन वो पट्ठे जो है ना रोक लेते हैं, वहाँ से वो पट्ठे नहीं उनको काटने देते जब तक उसकी दवाई का असर ख़त्म ना हो। अगर बाई चांस ऐसे पट्ठे आ भी जाएं तो वो भी जहरीले पट्ठे कहलाए जाते हैं, उस जानवर को खाने से मसला बन जाता है। ठीक है जी, ये दो टाइप्स मैंने आपको बता दी। तो इसमें आजकल जो है ना जंतर आ रही है। जंतर में अगर स्प्रे किया हुआ हो, अव्वल तो अब बारिशें हो गई हैं, कोई इतना मसला नहीं है, तो अगर खुश्क मौसम के अंदर जंतर आए या अगर आपको कोई ऐसा फील हो कि मौसम खुश्क है, मेडिसिन वाला पट्ठा हो सकता है, तो आप उसको जो उसके मतलब के 5-5 किलो के या 10-10 किलो के बंडल जो होते हैं उनके बने हुए, आप उसको खुले पानी के अंदर सिर्फ एक दफ़ा जो है ना डुबकी उसकी लगवा के ना उसको अच्छी तरह झाड़ के ना आप उसको किसी चीज़ पे टांग दें। जब उसका पानी खुश्क हो जाएगा तो वो आप अपने जो है ना जानवर को डाल दें, तो काफ़ी हद तक आपको ना टेंशन से बचा जा सकता है। तो अगर आपका जानवर खुदा न खास्ता जहरीले पट्ठे या कोई जहरीली चीज़ पट्ठों में खा ही लेता है खुदा न खास्ता, तो उसकी सिम्टम ये आ जाती हैं, उसकी निशानियाँ ये होती हैं कि आपके जानवर के मुंह से राल टपकनी शुरू हो जाती है, आपका जानवर बिल्कुल ढीला हो जाता है, उसके जिस्म से ताकत ख़त्म होनी शुरू हो जाती है, ना वो जुगाली करता, ना वो कुछ खाता पीता, बिल्कुल सुस्त हो जाता है। अगर आप अपने जानवर को इस कंडीशन में देख लेते हो, पट्ठे खाने के घंटे बाद अगर आपको पता चल जाता है, कोशिश यही की जाए कि जब आपका जानवर पट्ठे खा ले उसके 1-2 घंटे बाद बरसातों में ख़ास तौर पे अपने जानवर को देख लिए कीजिए, ताकि आपको ज़रा थोड़ी सेटिस्फेक्शन हो जाएगी। तो अगर उसकी राल टपक रही है और वो जुगाली नहीं जो है ना कर पा रहा, ढीला डाला सा कमज़ोर सा लग रहा है आपको, ना उठ रहा है ना बैठ रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा जो ना लेज़ी हो चुका है, तो समझे उसकी जान को ख़तरा है। तो इस कंडीशन को समझते हुए आपने जो उसको फ़र्स्ट एड देनी है वही आपकी फ़र्स्ट एड होगी, यानी कि इब्तदाई जो आप उसको ट्रीटमेंट देंगे ना, वो आपकी मतलब कि एंड वाली भी साबित हो सकती है कि अल्लाह करे वो इब्तदाई में ही आपका जानवर जो ना कवर हो जाए। उसमें आपने करना क्या है कि आपने देसी घी लेके ना, मतलब कि 1 पाव आध पाव, यानी कि अच्छी तादाद में होना चाहिए देसी घी, वो आपने दूध में डाल लेना है। देसी घी को हल्का सा आपने जो ना मेल्ट कर लेना है,
پگھلا لینا اس کو، آپ نے اس کو دودھ میں ایڈ کر لینا، اور دودھ ٹھنڈا نہ ہو، مطلب کہ نیم گرم ٹائپ ہو جس کے اندر انگلی آپ کی ڈپ ہو جائے، تو وہ آپ نے اپنے جانور کو فوراً پلا دینا ہے۔ وہ پلانے سے آپ کو کیا فائدہ ہوگا کہ جو زہریلا اثر اس کے معدے کے اندر یا کسی بھی چیز کا یا جسم کے کسی بھی حصے کے اندر اس کا ایفیکٹ ہوا ہوگا نا، تو وہ فوری طور پہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو جو ہے نا کور کرے گا۔ کور کرنے کے بعد وہ پخانے کے ذریعے سارا اثر آپ کے جانور سے نکال دے گا، تو آپ کا جانور الحمدللہ اللہ کے حکم سے اپنی جان سے بچ جائے گا۔ اگر ٹائم زیادہ ہو چکا ہے کہ آپ کو لگا ہے پتہ 4 گھنٹے بعد یا 5 گھنٹے بعد، یا آپ نے لیٹ جا کے دیکھا ہے، مطلب کہ 5 6 7 گھنٹے گزر گئے ہیں، تو وہ اثر کافی حد تک اندر سرایت کر جاتا ہے، تو بھی آپ نے یہی کام جو ہے نا کرنا ہے کہ دیسی گھی کے اندر آپ نے ان کو دودھ ڈال کے دے دینا ہے۔ اگر آپ کا جانور وہ پی کے تو موشن کرتا ہے، اگر وہ مینگن کرے تو نہیں، یہ بڑی پتے کی بات ہے، اگر وہ مینگن کرے تو سمجھے ابھی اس کے اندر خشکی ہے، تو آپ نے اس کو وہ والا انجیکشن نہیں دینا۔ اگر وہ موشن کر لیتا ہے تو سمجھے اس کے اندر سے خشکی ختم ہے، تو پھر آپ نے اس کو 4 سی سی 5 سی سی جانور کے وزن کے حساب سے ہوتا ہے، وہ انجیکشن پہ لکھا بھی ہوگا، تو آپ نے وہ اس کو انجیکشن دے دینا۔ میں ویڈیو کے اندر ہو سکے تو اس انجیکشن کی ویڈیو جو ہے نا مینشن آپ کو جو ہے نا بھائی جان کر دوں گا سب کو دوستوں کو ویڈیو میں۔ پیناکاٹ انجیکشن کا نام ہے، پیناکاٹ۔ یہ بیسیکلی زہر بات جب جانور کو نکل آئے یا کوئی زہریلی چیز کوئی جانور کھا لے تو یہ تب استعمال ہوتا ہے تاکہ زہریلا مادہ یا زہر کا اثر اس کے جسم سے نکل جائے۔ یہ لگانا پڑتا ہے گردن کے اندر، جس کو لگانا آتا ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر نہیں اس کو لگانے کا پتہ تو کہیں وہ پٹھے وغیرہ میں کہیں لگا نہ دے، جس سے اس کی گردن کو مسئلہ بھی ہو سکتا ہے، لکوا بھی ہو سکتا ہے، پٹھے کا کھچاؤ بھی ہو سکتا ہے، تو اس لیے کسی سیانے بندے سے آپ نہ لگوا سکتے ہو۔ اگر تو اس کو موشن آ گیا ہے لیکن آپ کا جانور سنبھل نہیں پا رہا، گھنٹہ 2 گھنٹہ آپ دیکھیں، اگر تب بھی سست ہے، ایکٹیو نہیں ہو پایا، پھر آپ نے اس کو وزن کے حساب سے پیناکاٹ انجیکشن، اگر اس کا وزن 100 سے نیچے ہے تو آپ نے اس کو لگا لینا ہے 3 سے 4 سی سی تک۔ اگر اس کا وزن 100 یا 100 سے اوپر ہے تو پھر آپ اس کو 5 سی سی تک انجیکشن وہ دے سکتے ہیں۔ وہ انجیکشن دینے کے بعد آپ نے اس کو کوئی چیز نہیں دینی، کوئی پانی نہیں دینا، کچھ نہیں دینا، بس آپ نے اس کو چھوڑ دینا، تو انشاءاللہ تعالیٰ شام تک وہ ٹھیک ہوتا ہے۔ اگلے دن آپ نے اس کو جو ہے نا پٹھے وغیرہ ڈال دینے ہیں، تو اس کو پھر ونڈا بھی آپ نے اس وقت یا اگلے دن آپ نے ڈالنا نہیں ہے، پٹھوں پہ آپ اس کو جو ہے نا رکھیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ 1 2 دن میں آپ کا جانور ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ زیادہ لیٹ کر دیتے ہو، کنڈیشن کی سمجھ آپ کو نہیں آ پاتی یا ان چیزوں کا آپ کو پتہ نہیں ہے، تو خدا نخواستہ پھر آپ کے جانور کی ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن 90% چانسز آپ کے یہی ہیں کہ آپ کو انجیکشن کوئی بھی نہیں لگانا پڑے گا انشاءاللہ تعالیٰ، آپ کے جانور کے اندر زہر کا اثر دودھ اور گھی ہی ختم کر دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ کئی لوگ ہمارے بھائی پریشان ہو جاتے ہیں کہ اب ہم کیا کریں، یا ان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ زہریلے پٹھے کھانے کے جو بعد کے علامات ہیں وہ کیا ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں چلتا یہ رال کیوں اس کی نکل رہی ہے۔ تو یہ چیزوں کا خاص خیال جو ہے نا آپ نے برساتوں میں رکھنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جانور جو ہے نا ہیلدی بھی رہے گا اور آپ کا جانور ایکٹیو بھی رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور آپ کو کسی قسم کی کوئی ٹینشن اور پریشانی بھی نہیں بنے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو یہ ویڈیو آپ نے میری بڑی تفصیل سے دیکھنی ہے، ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب لازمی کیجئے گا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر۔ نئی ویڈیوز میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے جو ہے نا ملاقات ہوتی رہے گی۔ السلام علیکم۔